बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और मैं हूं अतीक खालिद धनियाल। नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल तो आपके सामने है कि क्या सूरत हाल चल रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कुछ बातें की हैं, उस हवाले से आज हमने आपके सामने कुछ बातें रखनी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि माजी में मुझे अदालत बुलाती थी तो एहतराम के साथ जाते थे। अगर आपने फ़ैसला करना है तो फिर इंसाफ और हक़ की बुनियाद पर करना होगा। ये नहीं हो सकता कि मेरे साथ कुछ और दूसरों के साथ कुछ और सलूक किया जाए। अगर अदल इंसाफ नहीं होगा तो मुल्क आगे नहीं चल सकता। अदलिया का दोहरा मयार नहीं होना चाहिए, ये शहबाज शरीफ साहब कहते हैं। अच्छा, कौमी असम्बली के इजलास हुआ है, उसमें उन्होंने कहा कि सैलाब से मुतालिक खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि तूफ़ानी बारिशों ने हर जगह तबाही फैलाई है। बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध में बेपनाह तबाही हुई है। पाकिस्तान भर में तूफ़ानी बारिशों से नुकसानात हुए हैं। इत्तेहादी हुकूमत पूरी तरह आगाह और चौकस है। इस हवाले से चारों सूबों के साथ मीटिंग कर चुका हूँ। मुतासर इलाकों में बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब हुकूमत दिन रात काम कर रही है। NDM में भी इस हवाला से भरपूर काम कर रही है। यकीन दिलाता हूँ कि इमदादी पैकेज में मज़ीद इजाफा करेंगे। मुअज़्ज़ज़ मेंबरान की सिफारिशात के पेश नज़र कल मज़ीद फ़ैसले करेंगे। सूबाई हुकूमतों की हर मुमकिन मदद करेंगे। किसानों के नुकसानात को पूरा करने के लिए वफाकी हुकूमत भरपूर ताउन करेगी। चित्राल समेत जहाँ भी नुकसानात हुए हैं अजाला करेंगे, ये शहबाज शरीफ साहब ने कहा। उन्होंने मज़ीद कहा कि इंसानी फितरत है कि बच्चे को तकलीफ़ हो तो बच्चा फौरी तौर पर माँ के पास जाता है। ये मुअज़्ज़ज़ ऐवान माँ है। 1973 के आइन को इसी ऐवान ने तश्कील की थी, जिसमें पूरे पाकिस्तान की मुंतखब लीडरशिप शामिल थी। उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की लीडरशिप में पाकिस्तान भर से मुंतखब अरकान ने बड़ी अर्करेज़ी के साथ इस आइन की तश्कील की। ये मसला हकीकत है कि ये आइन पाकिस्तान की वहदत की बहुत बड़ी निशानी है। बदतरीन वक्तों में भी उसी आइन ने पूरी दुनिया के सामने मजबूत और मुत्तहिद मुल्क के तौर पर पेश किया। यही आइन सदियों तक पाकिस्तान की रहनुमाई करता रहा है, पाकिस्तान को मजबूत करता रहेगा, ये शहबाज शरीफ साहब ने कहा। उन्होंने मज़ीद कहा कि आइन में लिखा है कि हाकमियत अल्लाह ताला की है। 22 करोड़ आवाम ने मुंतखब नुमाइंदों को इख्तियार दिया है। आइन में मुक़न्नना अदलिया इंतज़ामिया के इख्तियारात मुतय्यन कर दिए गए हैं। आइन के अंदर रहकर सबको अपना अपना किरदार अदा करना होगा। 75 सालों के दौरान आइन के साथ खिलवाड़ होता रहा है। मार्शल लॉ कई दहाइयों तक मुसल्लत रहे और पाकिस्तान दो लख्त भी हुआ। जमहूरियत का पौधा इतना ताकतवर ना हो सका जितना होना चाहिए था। जो ममालिक हमसे बहुत पीछे थे आज तरक्की की दौड़ में आगे निकल चुके हैं। अगयार ने कई साल पहले IMF को खैर बात कह दिया था। बुजुर्ग माएँ बेटियाँ पूछती हैं कि मुल्क के अंदर कब महंगाई, गुर्बत, कर्ज़ों का खात्मा होगा। शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा कि सब जानते हैं कि 2018 के इलेक्शन में बदतरीन झरलू इलेक्शन था। धांधली की पैदावार, हुकूमत को मुसल्लत कर दिया गया। रात के अंधेरे में RTS बंद हो गया था। देहात में पहले और शहरों में नताइज बाद में आए थे। साबिक चीफ जस्टिस के हुक्म पर गिनती को रुकवाया गया था। गुज़श्ता पौने 4 सालों में मुसल्लत करदा हुकूमत की कारकर्दगी सबके सामने है। 20,000 अरब से ज़ायद के कर्जे लिए गए। पाकिस्तान की मईशत का जनाजा निकल कर रह गया है। अगर मुत्तहिदा अपोजिशन सियासत को मुकद्दम रखती तो फिर सियासत का खुदा हाफिज था। हम सब ने मिलकर रियासत को बचाने का फ़ैसला किया था। अगर सियासत को बचाते तो रियासत सफ़ा हस्ती से मिट जाती। हम जानते थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के करीब है। हम जानते थे कि मईशत को वापस ज़िंदगी दिलाना आसान काम नहीं। कहा कि क्या हम चोर दरवाज़े से आए? ये पहला मौका था। किसी ने वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस में चढ़ाई नहीं की। डंके की चोट पर कहता हूँ कि कोई कन्फ्यूजन नहीं। आसिफ जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान, खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मिलकर और मेरे कायद ने मुझे मुंतखब किया। जानता था ये सब ओहदा फूलों की सेज नहीं, कांटों का सफ़र है। 1992 में साबिक सदर ने मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनने की ऑफ़र की थी। जनरल मुशर्रफ ने भी मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनने की ऑफ़र की थी। मेरे सीने में ऐसे राज हैं जो नहीं उगलूँगा। मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनने की कई मौक़े मिले। नवाज़ शरीफ को जब इकामा में नाजायज़ सज़ा दी गई तो नवाज़ शरीफ ने मुझे चुना था। सब आते हैं,
اپنی اننگز کھیل کر چلے جاتے ہیں۔ یہاں کوئی سکندر نہیں، دنیا فانی ہے۔ ماضی میں غیر قانونی آفرز کو ٹھکرایا تھا۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ میں کوئی تمغے سجائے نہیں بیٹھا ہوں، رات کو بھی نیند نہیں آتی۔ 75 سال گزر گئے، ابھی تک ہم نے اپنا راستہ متعین نہیں کیا۔ عدلیہ کا میرے دل میں بڑا احترام ہے، اگر حق اور سچ کی بات آج نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ سابق چیف جسٹس دن رات سو موٹو لیتے تھے، مجھے عدالت بلاتی تھی تو احترام کے ساتھ چلے جاتے تھے۔ اگر آپ نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر انصاف اور حق کی بنیاد پر کرنا ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ اور سلوک کریں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق گزشتہ حکومت میں سب سے زیادہ کرپشن بڑی تھی۔ شہباز شریف نے یہ بھی کہا کہ دوست ممالک کو ناراض کر دیا گیا۔ یہ کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت ہے۔ جب امریکی صدر سے ملاقات کر کے آیا تو کہتا تھا ایک اور ورلڈ کپ جیت کر آیا ہوں۔ آج تمام ممالک سے تعلقات خراب کر دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ روس نے سستا تیل دینے کی آفر دی، روس نے کہا کہ انہوں نے کوئی آفر نہیں دی۔ اس وقت 3 ملین ٹن گندم شارٹ ہے۔ سیکرٹری خارجہ سے کہا کہ روس اگر سستی گندم دے رہا ہے تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ جب ہم گندم خرید چکے تو پرسوں روس سے آفر آئی ہے، وہ دن میرے لیے مر جانے کا دن ہو جو مجھ پر بیرونی ایجنٹ کا الزام لگائے۔ ان کا کہنا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر فنڈنگ کیس کا فیصلہ کیوں نہیں کر رہے؟ کیس کو 8 سال ہو گئے ہیں۔ فورن فنڈنگ کا پیسہ اسرائیل بھارت سے میں نے نہیں منگوایا۔ کیا کسی نے سوموٹو لیا؟ 4.25 سالوں میں اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے۔ اوچھے ہتھ کنڈوں کا مقصد اپوزیشن کو دیوار سے لگانا تھا۔ اگر راز کھول دوں تو ایوان حیرت میں آ جائے گا۔ 4.25 سال چور ڈاکو کا راگ الاپا جا رہا تھا، ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہیں کر سکا۔ آج دل کی باتیں کرنا چاہتا ہوں، ایک خطا کار انسان ہوں، کوشش کروں گا کہ سچ بات کروں۔ قوم سے کہا تھا کہ کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا، اس لیے آج بات کر رہا ہوں۔ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ ان کے دور میں چینی پر اربوں کی سبسڈی دی گئی۔ گزشتہ دور میں دونوں ہاتھوں سے قوم کو لوٹا گیا۔ چینی کی قیمت 110 روپے کلو تک جا پہنچی تھی۔ جس طرح روم جل رہا تھا، تیز نیورو بانسری بجا رہا تھا، ان کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ انہوں نے خود IMF سے معاہدہ کیا اور خود دھجیاں اڑائی۔ شہباز شریف نے کہا کہ بات نکلی ہے تو بہت دور تک نکل جائے گی۔ BRT پشاور میں اربوں کے غبن ہوئے، کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ ہیلی کاپٹر کیس میں کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ مالم جبا کیس پر کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا، اس کو نیب نے چھپا ڈالا۔ مونس الائی کا کیس نیب نے بند کر دیا، کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں گرفتار کی گئیں، کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ سابق وزیر اعظم کی بہن کو خاموشی سے NRO دے دیا گیا، کسی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ کفر کا نظام زندہ رہ سکتا ہے، انصاف کا نہیں۔ 75 سال گزر گئے ہیں، آج بھی ہم اسی دائرے میں ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہٹلر کی مثال آج پاکستان میں بہت حد تک۔ ہٹلر نے انتخاب میں 33% ووٹ لیے تھے۔ ہٹلر نے دن رات جھوٹ بولا، لوگ سچ سمجھنا شروع ہو گئے تھے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ جنگ دوم میں جرمنی کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا گیا۔ رب کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنا ہوگا، ورنہ پاکستان شدید مشکلات میں گر جائے گا۔ آج بھی وقت ہے، ہم حالات کو کنٹرول کر لیں۔ لاڈلے کو 15 سال دن رات دودھ پلا کر کیا گیا۔ ادارے دن رات اس کے لیے کام کرتے تھے۔ سوچتے ہیں تو عقل حیران رہ جاتے تھے۔ 75 سال میں ایسی سپورٹ کسی کو نہیں ملی، نہ کسی کو ملے گی۔ آج مجھے کہا جاتا ہے کہ 3 ماہ میں مہنگائی بڑھ گئی ہے، بالکل بڑھی ہے۔ تیل کی قیمت میرے اختیار میں نہیں، مجھے لوگ خادم اور ڈیلیوری کا ماسٹر کہتے ہیں۔ ایک طرف دنیا میں تیل کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور معیشت کو ڈبو دیا گیا، ہم سب مل کر اس کشتی کو کنارے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دن رات بیان دیا جاتا ہے کہ پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے، یہ اناد پرست ہے، جو کہتا ہے وہ تو ٹھیک ہے، ورنہ پاکستان کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 3.5 ماہ ہو گئے ہیں، ایک ڈھیلے کی کرپشن کا الزام نہیں لگایا۔ تیل اور گیس کی قیمتوں کا اختیار میرے پاس نہیں، جب گیس کی $3 تھی تو انہوں نے نہیں خریدی۔ کیا کسی نے نوٹس لیا؟ دھرنے کے دوران کسی نے کہا تھا کہ بجلی بلوں کو آگ لگا دو، کسی نے نوٹس نہیں لیا تھا۔ اگر شیخ مجیب الرحمان مرحوم ہار جاتا تو غدار کہلاتا، جیت گیا تو ہیرو بن گیا۔ ایک پارٹی کا لیڈر کہتا ہے کہ بجلی کے بل جلا دو، ٹیکس مت دو، کسی نے نوٹس نہیں لیا۔ چینی صدر کے دورے کے دوران منتیں کی، اٹھ جاؤ، قیامت نہیں آ جائے گی۔ چینی صدر کا دورہ مؤخر ہونے سے پاکستان کا نقصان ہوا، اس وقت کسی نے نوٹس نہیں لیا۔ کیا دوہرا معیار چل سکتا ہے؟
یہ शहबाज शरीफ साहब ने कहा। आज की ये वीडियो आपके सामने हमने शेयर की। अगली वीडियो में हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।